जहाँ सिंधी भाइयों का दुख दर्द होगा मैं उनके साथ खड़ा हूँ। अगर सिंधी भाइयों का कोई मसला है तो वो सिर्फ सिंधी भाइयों का नहीं, हम सब का मसला है। नाल ठाहिण सिंध सुकाइण, नाल ठाहिण सिंध सुकाइण। कराची दरिया सिंध से जो लहरें निकलेंगी सबसे ज्यादा सबसे शदीद तरीन मुतासर नवाबशाह डिवीज़न, हैदराबाद डिवीज़न और कराची डिवीज़न होगी, क्योंकि पानी सिर्फ गुड्डू बैराज तक पहुंचेगा, शक्कर बैराज, कोटड़ी बैराज तक नहीं आ सकेगा। जिस तरह आपको भाई जावेद भाई ने बताया कि सिंध के भी दो कैनाल निकल रहे हैं जो थर के रेगिस्तान में जा रहे हैं। आप तस्वर करो कि ये सारे गैराबाद रेगिस्तानों को आबाद करने के चक्कर में ये सिर्फ जनरल अपनी ज़मीनें आबाद करना चाहते हैं, लोगों को भूख मारना चाहते हैं। इनको लोगों के मुफादा से कोई इंटरेस्ट नहीं है। रेगिस्तान चोलिस्तान का रेगिस्तान है जिससे किसी का कोई ताल्लुक नहीं है, वहाँ पे सिर्फ जनरलों की ज़मीनें हैं, वो उनको आबाद करना चाहते हैं और हम सब आबाद ज़मीनों को बर्बाद करना चाहते हैं। हम यकीन करते हैं कि सिंध का कराची से केटी बंदर से कश्मीर तक सारे लोग एक ही पेज पर हैं कि दरिया सिंध पे कैनाल नहीं चाहिए। हम आजा करते हैं आफाक भाई की, हम उम्मीद करते हैं कि ये सारी शहर की आबादी इस जद्दोजहद का पीली जद्दोजहद समझेंगे, उम्मीद है और हम दावत देंगे कि वो हमारे ख़यालात के साथ हैं। नाल ठाहिण सिंध सुकाइण, नाल ठाहिण सिंध सुकाइण। जारी आहे जारी रहंदी, जारी आहे जारी रहंदी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नीचे रख दूं? बस ठीक है चलेगा। मैं यहाँ जब हाजिर हुआ तो यहाँ पे इन लोगों ने बहुत मोहब्बत का इजहार किया और ये अजरक भी इन्होंने इसी मोहब्बत में मुझे पहनाई है। और ये जो बस सही है, वो असल में डिस्टर्ब हो रहा है। मैं तमाम सहाफ़ी हजरात का जो यहाँ तशरीफ़ लाए हैं उन सब का शुक्रगुजार हूँ। जो कैमरामैन हैं, टेक्नीशियंस हैं, जो टेक्निकल स्टाफ है, उन सब का बहुत बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाए यहाँ पर। मैं यहाँ जब आया हूँ तो ये जो मेरे सिंधी भाई हैं उन्होंने बहुत मोहब्बत का इजहार किया है, बहुत मोहब्बत से मुझे रिसीव किया है और इसी मोहब्बत के इजहार के लिए इन्होंने मुझे सिंधी अजरक भी पहनाई है। मैं इन सब का बहुत मशकूर हूँ। मैं क्योंकि टेक्निकल आदमी नहीं हूँ, अच्छा मैं क्योंकि अर्बन एरिया से ताल्लुक़ रखता हूँ तो मुझे जो देही सिंध के लोग जिस तरह पानी के मसले पर उनकी स्टडी है उस तरह मेरी स्टडी नहीं है। लेकिन मैंने पहले भी कहा था कि सिंधी महाजरों के नेचुरल अलाई हैं, पीपल्स पार्टी नहीं। और मैंने ये कहा कि सिंध के लोगों का जो भी मामला होगा वो सिर्फ सिंधियों का नहीं है, वो अर्बन और रूरल एरिया में तकसीम करके किसी मसले को हम नहीं देखना चाहते। अगर सिंधी भाइयों का कोई मसला है तो वो सिर्फ सिंधी भाइयों का नहीं, हम सब का मसला है। और अगर हमारा कोई मामला है, मसला है, तो वो सिर्फ हमारा नहीं है, हम सब का मसला है। हम सिंध के शहरी हैं, मुस्तकिल बाशिंदे हैं। सिंधी और महाजिर दो मुस्तकिल इकाइयाँ हैं जो सिंध में रहती हैं। सिंध के पानी के मसले पर मैंने कहा था कि मेरे सिंध के पानी पर पंजाब में अगर डाका डाला गया तो मैं सिंधी भाइयों के साथ खड़ा हूँ। मुझे उसकी टेक्निकलिटीज़ की परवाह नहीं है, मुझे इल्म भी नहीं है, मैं बहुत ज़्यादा वाकिफ़ भी नहीं हूँ। लेकिन मैं जहाँ सिंधी भाइयों का दुख दर्द होगा मैं उनके साथ खड़ा हूँ। उनके साथ कोई मामला है, उनके साथ नाइंसाफ़ी है, मैं उनके साथ खड़ा हूँ। मैंने जब इस मामले में मैंने थोड़ी सी मालूमात हासिल की तो मुझे बहुत हैरानगी हुई कि जो इस पानी की जो 4 कैनाल्स निकाली गई हैं पंजाब में, जो 6 कैनाल्स के जो अप्रूवल हुई है, उस फैसले के ऊपर सदर साहब के मोहतरम जरदारी साहब के दस्तखत हैं, उनके दस्तखत से हुई है जी 8 जुलाई 2024 को। मैं हैरान इस बात पर हूँ कि सिंध के पानी के मसले पर सिंध की आवाम की आवाज़ को सुना नहीं गया।
میں یہ سمجھتا ہوں کہ زرداری صاحب کو یہ وضاحت کرنی چاہیے، اگر وہ یہ سمجھتے ہیں کہ سندھ کے مفاد میں ہے تو سندھ کے لوگوں کو اعتماد میں لیجیے، اور اگر وہ کسی دباؤ کے اندر انہوں نے فیصلہ کیا ہے تو بھی سندھ کے عوام کو اعتماد میں لیجیے، اس لیے کہ کسی دباؤ میں اگر سندھ کے مفادات کا سودا کیا گیا ہے تو سندھ کے عوام، چاہے وہ اربن ہوں چاہے وہ رورل کے عوام ہوں، وہ سندھ کے مفادات کے سودے پر ظاہر ہے کہ سراپا احتجاج ہیں۔ سندھ کے شہری علاقوں میں بھی زرداری تو ساں، شہباز تو ساں، وفاق تو ساں، جنرل تو ساں، سندھ کے شہری عوام ہوں یا دیہی عوام ہوں، میں نے جس طرح کہا کہ ہمیں اب ایک قدم آگے بڑھ کر دیہی اور شہری عوام کے مسئلے کو الگ الگ نہیں دیکھنا چاہیے، ہمیں اب ایک قدم آگے بڑھا کر ہر مسئلے کو جو دیہی ہے اس کو بھی شہری عوام کو اپنا مسئلہ سمجھنا چاہیے، اور اگر کوئی شہری عوام کا مسئلہ ہے تو میں اس دیہی سندھ سے تعلق رکھنے والے ان وکلا برادری سے بھی کہوں گا کہ انہیں بھی سندھ کے شہری عوام کے مسائل کو اپنا مسئلہ سمجھنا چاہیے۔ ہم جب سب مل کر جدوجہد کریں گے تو بدعنوان گورنمنٹ سے نجات حاصل ہوگی۔ یہ گورنمنٹ آپ کے اور ہمارے مفادات کا سودا کر کے صرف اقتدار سے چمٹ کر پیسے بنانے میں مصروف ہے، اسے سندھ کے عوام کی دکھ تکلیف کا کوئی احساس نہیں ہے۔ سندھ کے عوام ظاہر ہے کہ وڈیروں کے ظلم اور زیادتی کا شکار ہیں، وہاں نجی جیلیں ہیں، وہاں کاروکاری کے نام پر قتل ہوتے ہیں، وہاں قبیلوں کی لڑائی میں گنتی کر کے قتل ہوتے ہیں، لیکن کوئی پرسان حال نہیں ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ سندھ کے دیہی عوام اور شہری عوام بالکل یکساں اس بدعنوان گورنمنٹ کے وکٹم ہیں، اور سب کو مل کر اس بدعنوان گورنمنٹ کے خلاف متحد ہو کر اپنے حقوق کے لیے جدوجہد کرنی چاہیے۔ سب حرامی، کنال پر سب حرامی، کنال پر دستخط سندھ گورنمنٹ نے کیے ہیں، سندھ اسمبلی کے اندر قرارداد منظور ہوئی ہے، ہم اس کی مذمت کرتے ہیں اور مطالبہ کرتے ہیں کہ اس معاملے کو سندھ کے عوام کی امنگوں کے مطابق، سندھ کے عوام کی جو خواہشات ہیں اس کے مطابق حل کیا جائے۔ سندھ کے پانی پر اگر پنجاب ڈاکہ ڈالے گا تو میں نے پہلے بھی کہا تھا، میں آج پھر اس بات کا اعلان کرتا ہوں کہ سندھ کے شہری عوام سندھ کے دیہی عوام کے ساتھ کھڑے۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ، میں آپ سب کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، اور میں دیدار علی شاہ صاحب اور چانڈیو صاحب، میں سب کو یقین دلاتا ہوں کہ سندھ کے شہری اور دیہی عوام مل کر جدوجہد کریں گے۔ آپ بھی ایک قدم آگے بڑھائیے۔ میں بھی اگر یہاں آیا ہوں تو میں نے آپ سے عرض کی کہ مجھے پانی کے مسئلے کا اتنا علم نہیں ہے، کیونکہ ظاہر میں ایگریکلچر سے وابستہ نہیں ہوں، آپ لوگ وکٹم مجھ سے زیادہ ہیں، لیکن میں اگر یہاں آیا ہوں تو میں صرف گڈ ول جیسچر کے طور پہ آیا ہوں کہ سندھی بھائیوں کو یہ پیغام ملے کہ میں آپ کے ساتھ کھڑا ہوں۔ خلیل انصاری صاحب کا بھی بہت بہت شکریہ۔ خلیل انصاری صاحب نے مجھے مدعو کیا، میں ان کا شکر گزار ہوں کہ مجھے موقع ملا کہ میں اپنے جذبات کا اظہار کر سکوں کہ میں سندھی عوام کے ساتھ کھڑا ہوں، سندھی بھائیوں کے ساتھ کھڑا ہوں، اور دیدار علی چانڈیو صاحب کا بھی بہت بہت شکریہ۔ جنگ آسانی جاری رہے۔ ہمیں بات خوشی ہوئی کہ سندھ کے شہری اور دیہی علاقے لوگ اکٹھے ہو کر دریائے سندھ کے تحفظ کے لیے جنگ لڑیں گے۔ یہ امید کرتے ہیں ساتھ رہیں گے تو ساتھ مریں گے تو ساتھ لڑیں گے انشاءاللہ۔ اوکے، مہربانی۔ جاری آئے جاری رہندی، جاری آئے جاری رہندی۔